छीन रहा है कप्तान रोटी कपड़ा और मकान। इमरान खान के घबराने का वक्त शुरू हो चुका है। तीर कमान से निकल गया। पीपल्स पार्टी के जाले इस कठपुतली को माफ नहीं करेंगे। सिलेक्टेड को पकड़कर हिसाब लेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की नौशहरा जलसे में ललकार। कहा IMF की डील ने आवाम को परेशान कर रखा है। जब कोई और उन्हें सिलेक्ट करके लाएंगे तो ये उन्हीं को खुश करेंगे और आवाम को परेशान करेंगे। इमरान खान की तब्दीली नहीं तबाही है। नए पाकिस्तान में आवाम के हुकूक छीने जा रहे हैं। हम ऐसी तब्दीली को तस्लीम नहीं करते। इमरान खान आवाम के वोट और इनकी जेब पर डाका डालने की कोशिश कर रहा है। कौमी असम्बली के मुश्तरका इजलास में हुकूमती कामयाबी। इमरान खान पर एतमाद है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए जाली वोटों का खात्मा होगा। अब मुर्दे और नामालूम लोग वोट कास्ट नहीं कर सकते। अब 1 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानी अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर सकते हैं। वफाकी वजीर मुराद सईद का सवात में जलसे से खिताब। कहा अवाम 2023 में भी इमरान खान को मुंतखब करेंगे। Those who are in favor of the motion may say aye again. Those against the motion may say no. Ayes के हक में 35, नोज के हक में 29। सेनेट इजलास में अपोजिशन का एहतजाज बेसूद। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस और सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ का बिल कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन का चेयरमैन सेनेट के डाइस का घेराव। एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी, नारेबाजी की। सेनेटर फैसल जावेद ने कहा अपोजिशन डील और ढील चाहती थी। छुई मुई अपोजिशन हमेशा हुकूमत को ब्लैकमेल करती है। शिबली फराज बोले अपोजिशन की मुनाफत नहीं चलेगी। ऐसा नहीं हो सकता कि जो फैसले हक में हो वो ठीक, जो ना हो वो गलत। वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद खान का चेयरमैन सेनेट से अपोजिशन की साइड लेने का शिकवा। शायराना अंदाज में तनकीद भी कर डाली। जो तीर खा के कमी गाह की तरफ अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। हमें तो लग रहा है जैसे हमने आपको वोट ही नहीं दिया, आप अपोजिशन के चेयरमैन हैं। आज इतने इंपॉर्टेंट बिल्स जो हैं। सेनेट में सप्लीमेंट्री एजेंडा लाने पर अपोजिशन का एहतजाज। शेरी रहमान ने कहा रिवायत है कि बिल कमेटीज में भेजे जाते हैं। आज हुकूमत ने सप्लीमेंट्री एजेंडा लाकर वोटिंग कराई। सप्लीमेंट्री एजेंडा मिली भगत और सोचा समझा मंसूबा था। इन्होंने सेनेट को कौमी असेंबली की तरह बनाना है। इनकी मसनूई अक्सरियत को हम मुस्तरद करते हैं। आज के बाद हम भी देखते हैं ये हाउस कैसे चलेगा। इस तरह हाउस चलने नहीं देंगे। अवाम पर महंगाई की बमबारी करने वाली हुकूमत ने पार्लियामेंट पर खुदकुश हमला किया। पाकिस्तान में इमरान नियाजी की बादशाहत कायम नहीं होने देंगे। तारीख में पहली बार इंतखाबी इस्लाहात इत्तफाक राय के बगैर हुई। आइन हुकूमती कानून साजी को कानूनी नहीं मानता। जो हुकूमत आटा चीनी सस्ती नहीं कर सकती वो घर देने की बात करके गरीबों के जख्मों पर नमक छिड़क रही है। शहबाज शरीफ का नून लीग के पार्लिमानी एडवाइजरी बोर्ड के इजलास से खिताब। बोर्ड का हुकूमत के कानून साजी बुलडोज करने के मामले पर गौर। कानून साजी अदालत में चैलेंज करने पर ब्रीफिंग दी गई। अपोजिशन इंतखाबी इस्लाहात अदालत में चैलेंज करने जा रही है। प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि इसकी स्टेट बैंक IMF को बेच दिया। आपको मुल्की हसासियत का इल्म नहीं तो पार्लिमानी मेंबर कैसे बन गए? आपको इतनी समझ नहीं तो आप कैसे सियासतदान हैं? वजीर कानून फरूख नसीम की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कुलभूषण का मसला नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। ये ऑर्डिनेंस किसी फर्द वाहिद के लिए नहीं। कुलभूषण से मुतालिक कानून साजी करके भारत के हाथ काट दिए। आलमी अदालत इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने के लिए बिल लाए। मलिका बुखारी ने कहा आपने जो शतरंज का खेल खेला हमने इसमें आपको मात दे दी। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल पास होने पर सहाफ़ी बरादरी को मुबारकबाद। कहा इस बिल से वर्किंग सहाफ़ियों को पहली बार ऐसे हुकूक हासिल होंगे जो सिर्फ इंतहाई तरक्की याफ्ता माशरों में सहाफ़ियों को मिलते हैं। ये कानून हुकूमत की सहाफ़ती आज़ादियों से वाबस्तगी का इजहार है। इस कानून पर अमल दरामद सहाफ़ियों के काम को महफूज बनाने में और उनकी ज़िंदगियों में तब्दीलियाँ लाने में अहम किरदार अदा करेगा। स्टेट बैंक ने आइंदा 2 माह के लिए नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। शरह सूद में 150 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा। स्टेट बैंक के मुताबिक पॉलिसी रेट 8.75% हो गया। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का कहना है कि महंगाई की शरह में तवक्कुआत से ज्यादा इजाफा हुआ। महंगाई की शरह को मद्देनजर रखते हुए पॉलिसी रेट में इजाफा किया गया।
سردی آتے ہی ملک بھر میں گیس بحران شدید ہونے لگا۔ پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا میں غیر اعلانیہ گیس لوڈ شیڈنگ سے چولہے ٹھنڈے۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں گیس پریشر کم، بادامی باغ، مصری شاہ، ہربنس پورہ ٹاؤن شپ سمیت کئی علاقوں میں گیس غائب۔ کھانا بنانا مشکل ہو گیا۔ گھریلو ضروریات پوری کرنے کے لیے صنعتوں اور سی این جی کو گیس سپلائی بتدریج کم کرنے کا فیصلہ۔ پشاور میں گیس لوڈ شیڈنگ شدت اختیار کر گئی۔ شہر میں 14 اور نواحی علاقوں میں 16 گھنٹے گیس غائب رہنے لگی، شہری پریشان۔ باغوں کے شہر لاہور کو اسموگ کا روگ لگ گیا، سانس لینا مشکل، بیماریاں پھیلنے لگیں۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 410 ہو گیا۔ گوجرانوالہ اور ساہیوال سمیت پنجاب کے کئی شہروں کی فضا آلودہ۔ پنجاب میں بڑھتی اسموگ پر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا سخت نوٹس، انتظامیہ کو مؤثر اقدامات کا حکم۔ اسموگ بہت زیادہ ہے لیکن وزیر ماحولیات نہیں مانتے۔ اسموگ کے خلاف اقدامات کے کیس میں لاہور ہائی کورٹ کی ریمارکس۔ لاہور کا روڈ مینجمنٹ پلان بنائیں، سڑکوں کے کٹ ختم کریں، 1B کی خلاف ورزی پر ٹریفک چالان 2000 روپے کریں۔ جسٹس شاہد کریم کا حکم، آئندہ سماعت پر میئر لاہور طلب۔ اسموگ سے متاثرہ علاقوں میں 2 ہفتے کے لاک ڈاؤن کی درخواست پر پنجاب حکومت سے جواب طلب۔ ماضی میں کم آمدن والوں کی کسی نے مدد نہیں کی، ان کی مدد کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت فراش ٹاؤن منصوبے کا دورہ، کام کی رفتار کا جائزہ لیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا، ہم نے 2 سال لگائے اور بینکوں کو قرض دینے پر آمادہ کیا۔ کوشش ہے جتنا کرایہ ہو اتنی ہی قسط بنے۔ اب متوسط اور غریب طبقے کے لوگ بھی اپنا گھر بنا سکیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کے زیر قیادت قومی رابطہ کمیٹی برائے ہاؤسنگ کا اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا، تجاوزات ختم کر کے واگزار اور اراضی پر جنگلات اگانے کا منصوبہ بنایا جائے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن کے شور شرابے کے باوجود تحریک طالبان سے مذاکرات کرنے پر وفاقی حکومت کے خلاف قرارداد منظور۔ اپوزیشن ارکان نے ناظم جوکھیو اور فہمیدہ سیال قتل کیسز کے خلاف قرارداد پیش کرنے کی اجازت نہ ملنے پر بھی احتجاج کیا۔ وزیر توانائی امتیاز شیخ کا گیس بحران پر پالیسی بیان، سوئی سادن کمپنی کو سندھ حکومت کے حوالے کرنے کا مطالبہ۔ سندھ میں افسروں کے تبادلے پر وفاق اور صوبے میں لفظی جنگ۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کہتے ہیں، سندھ اچھے افسروں کا قبرستان بن چکا ہے۔ صوبائی سیکرٹری خزانہ حسن نقوی کے ذریعے 8900 ارب روپے نکالے گئے۔ مراد علی شاہ کو اصل فکر حسن نقوی، فرخ بشیر اور چند افسران کی ہے۔ پیپلز پارٹی کرپشن بچانے کے لیے بیوروکریسی کے پیچھے چھپ رہی ہے۔ بات کسی ایک افسر کی نہیں، اصول کی ہے۔ وزیر اعظم نے روٹیشن پالیسی پر وزیر اعلیٰ سے مشاورت نہیں کی۔ صوبائی حکومت کو ڈسٹرب کر کے ملک نہیں چلایا جا سکتا۔ وزیر اطلاع سندھ سعید غنی کا جواب، کہا، وفاق نااہل ایم پی ایس کے کہنے پر افسران کو نکالے گا تو ایسے نہیں چلے گا۔ وفاقی حکومت سندھ کے لوگوں کی مائی باپ نہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بحرین کی کونسل آف نمائندگان کی اسپیکر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان بحرین کے ساتھ اپنے پرانے تعلقات کی روشنی میں 2 طرفہ روابط کی روایت برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ افغانستان میں انسانی المیہ کو جنم لینے سے روکنے کے لیے عالمی تعاون اور مشترکہ کوششیں ضروری ہیں۔ افغانستان کی معاشی حالت بہتر بنانے کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے۔ چاند گہنا گیا۔ 11:02 پر لگنے والا گرہن 3:47 پر ختم ہوا۔ ناسا کے مطابق یہ گرہن 580 سال کی تاریخ کا طویل ترین چاند گرہن تھا۔ محکمہ اسپیس اینڈ ٹیکنالوجی کے مطابق صدی کا طویل ترین چاند گرہن پاکستان کے کسی بھی حصے میں نہیں دیکھا جا سکا۔ امریکہ میں چاند گرہن کا واضح نظارہ کیا گیا۔